बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू न्यूज़ टुनाइट विद नमरा अब्बासी। प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान और भारत के दरमियान सिंध-तास मुआहदे पर बढ़ती हुई कशीदगी की, जहां पर इस्लामाबाद के अंदर आज सिंध-तास मुआहदा अमन और इलाकाई इस्तेहकाम का एक अहम जरिए के उन्वान से ये एक इंटरनेशनल सेमिनार मुनक्किद हुआ और उसमें पाकिस्तान की टॉप लीडरशिप मौजूद थी। पाकिस्तान के डिफरेंट वॉक्स ऑफ लाइफ से बहुत से लोग मौजूद थे, इंटरनेशनल कम्युनिटी वहाँ पे मौजूद थी। जो सेमिनार हुआ उसमें नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी, फिर उसके अलावा वफाकी वज़रा एंड एज आई सेड अर्लियर बैनुल अक़वामी कानून और आबी उमूर के माहिरीन एक्सपर्ट्स वो मुख्तलिफ ममालिक के यहाँ पे मौजूद थे। इस मौके पर भारत की जानिब से सिंध-तास मुआहदे की मुबैयना खिलाफ वर्जियों और जो पानी के बहाव में रुकावट डालने की कोशिशें भारत की तरफ से की जाती हैं, आलमी सालिसी अदालत के फैसले और पाकिस्तान के आबी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ पर बड़ी तफसीलन गुफ्तगू हुई। हुकूमती क़यादत ने इसमें यह बताया पूरी दुनिया को कि पानी पाकिस्तान के लिए एक कुदरती वसीला नहीं है, बल्कि हमारी जो नेशनल सॉवरेनिटी है, ज़रई मईशत है, 24 करोड़ जो पॉपुलेशन है पाकिस्तान की, ये उनकी बका का मामला है और पाकिस्तान अपने हिस्से के पानी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर फोरम पे जाएगा। सिफारती सतह पे भी ज़रूर पाकिस्तान देखेगा इस मामले को, कानूनी और बैनुल अक़वामी फोरम पे भी इसको उजागर किया जाएगा और अपना जो मुकदमा है वो पाकिस्तान इस पर लड़ेगा। उसके बाद कुछ पाकिस्तान की मईशत के हवाले से भी बात करेंगे, जहाँ पे वफाकी हुकूमत ने नई माली साल 2026-27 का बाकायदा आगाज़ जो है वो फाइनेंस एक्ट के नफाज के साथ कर दिया है। 1 जुलाई इससे नए टैक्स इक़दामात, प्रॉपर्टी पर जो है वो एडवांस टैक्स की नई शरह, बैनुल अक़वामी बैंकिंग ट्रांजैक्शंस पर विद होल्डिंग टैक्स और मुख्तलिफ शोबों पर आयद ये नए मालियाती इक़दामात नाफिजुल अमल हो चुके हैं। यानी आसान अल्फाज में जो बजट पास हो चुका है, अब उसके बाद आप उसको इम्प्लीमेंट होता हुआ या प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर आप उसको देखेंगे, उसकी इम्प्लीमेंटेशन। उसके साथ साथ हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो उतार चढ़ाव है उसके असरात को कम करने के लिए, कुछ बैलेंस आउट करने के लिए एक पेट्रोलियम प्राइसेस स्टेबलाइजेशन फंड ये कायम किया। ये देखेंगे कि ये जो स्टेबलाइजेशन फंड कायम किया गया है ये किस तरह से एक आम आदमी के मसाइल को हल कर सकता है, जो पेट्रोलियम प्राइसेस के जो असरात आते हैं उसे डील करने के लिए, उसको कोप अप करने के लिए ये कितना इंपॉर्टेंट है। अब दूसरी तरफ ओगरा तरमीमी ऑर्डिनेंस भी नाफिज किया गया। अब इन फैसलों की वजह से मौशी असरात और आवाम पर पड़ने वाले जो असरात हैं उनका जायजा लेने की प्रोग्राम में कोशिश करेंगे। फिर कुछ अदालती मामलात भी हैं, बुशरा बीबी से मुतालिक, इमरान खान से मुतालिक, जहां पे 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान और बुशरा बीबी ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में कल जो है वो चैलेंज किया था और सजा मुअत्तली और रिहाई की दरख्वास्त की थी। अब उसके बाद ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास, बानी PTI इमरान खान के पास क्या लीगल ऑप्शंस बचते हैं। अब ये सब बहुत इंपॉर्टेंट मैटर्स हैं। इस पर बात करने के लिए प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन करें हसन अयूब साहब, जनाब असलम गौरी साहब JUIF के रहनुमा, और साथ मुझे ज्वाइन करें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा चौधरी मंजूर साहब। बहुत शुक्रिया आप सबका मुझे ज्वाइन करने के लिए। चौधरी साहब आपकी तरफ आऊंगी। सर, आपके चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब भी आज वो इंटरनेशनल वाटर ट्रीटी जो है सेमिनार में वो मौजूद थे। साबिक वजीर खुर्रम दस्तगीर साहब भी वहाँ पे मौजूद थे और जिन्होंने इंकशाफ तो ये किया कि अप्रैल 2025 से भारत ने मुआहदा यकतरफा तौर पर मुअत्तल कर रखा है और चुनाव का रुख भी मोड़ा जा रहा है। तो पाकिस्तान तो ऑफकोर्स बड़ा क्लियरली ये बता रहा है कि ये एक्ट ऑफ वॉर है। तो क्या पीपल्स पार्टी सर क्या मौक़िफ़ रखती है इससे मुतालिक, जो सेमिनार हो रहा है, क्या हम लोग इसी तक महदूद रहेंगे या अमली इक़दामात भी हमारी तरफ से किए जाएंगे? देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है। मैं खुद सतलुज के किनारे पे रहने वाला आदमी हूँ। सतलुज और रावी तो पहले ही उनके पास थे। अगर वहां से फिर लिंक कैनाल्स के जरिए सतलुज से, चनाब से रावी और रावी से फिर आगे सतलुज में डाला गया पानी है, तो अगर वो चनाब का रुख मुड़ गया तो फिर तो ये सारे दरिया भी सूख जाएंगे और यहाँ पे तो जो सूरत हाल है वो बिल्कुल खराब हो जाएगी। और वाटर, पानी तो हमारी लाइफ लाइन है। पानी के बगैर ना आपका एग्रीकल्चर हो सकता है, नीचे का ज़ेरे ज़मीन पानी भी थोड़ा है और अगर उसको भी रिचार्ज चाहिए होता है वो भी दरियाओं और नहरों के जरिए ही रिचार्ज होता है। और अगर वहां पे भी रिचार्ज नहीं होगा तो वो उस पानी की उम्र भी तेजी से घटनी शुरू हो जाएगी और फिर जहाँ पे रिचार्ज नहीं होता वहां का जो पानी है नीचे वाला वो भी जहरीला होना शुरू हो जाता है। तो पाकिस्तान को तो इसको देखना चाहिए। पिछले साल जब सैलाब आया उसके बाद मैंने कुछ इश्यूज पे बात की थी। अभी मेरा थोड़ा सा होमवर्क रह गया है। देखना ये है कि किस तरह से, पहला तो ये देखें कि पिछली बार दोनों पंजाबों को कैसे डुबोया गया, इंडिया ने कैसे प्लानिंग की कि दोनों तरफ एक ही टाइम पे वो इस तरह से पानी छोड़ा जाए, जबकि 7 लाख क्यूसेक पानी मौजूद था बैराजों के अंदर और फिर ऊपर से उसको खाली नहीं किया गया और पीछे से फिर वो डैम्स के दरवाजे खोल दिए गए, गेट खोल दिए गए।
جس سے پہلے انڈین پنجاب جس کو ہم مشرقی پنجاب بولتے ہیں وہ ڈوبا اور پھر مغربی پنجاب ڈوبا. تو پاکستان کو تو اسی وقت سے ہی امیڈیٹلی میں نے کہا تھا کہ آپ انٹرنیشنل فورمز پہ جائیں اور صرف یہ نہیں ہے کہ جا کے بیٹھ جائیں, آپ کو اگریسو ڈپلومیسی کرنی ہوگی, جس طرح سے بلاول صاحب گئے تھے جنگ کے بعد اور جو پاکستان کا پوائنٹ آف ویو تھا وہ رکھا تھا. تو اسی طرح سے امیڈیٹلی کرنا چاہیے تھا پچھلے سیلاب کے بعد, جس پہ میں سمجھتا ہوں لیٹ ہے, لیکن اب بھی اگر ہم تیزی کے ساتھ اس کو کریں تو پھر ہی ہو سکتا ہے, کیونکہ سندھ کے اندر اور بلوچستان کے اندر تو جی پلیز کنٹینیو. سندھ اور بلوچستان کے اندر تو پینے والا پانی بھی دریاؤں سے جاتا ہے نا. جی حسن صاحب کے پاس یہ آپ کو پوائنٹ لے کے چلتے ہیں کہ ہمیں حسن کے پاس آپ کا یہ پوائنٹ لے کے چلتے ہیں, بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے حسن, کہ یہ اگریسو ڈپلومیسی کرنی پڑے گی. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, جب پانی کی کمی ہوتی ہے تو بھارت کی طرف سے پانی روک لیا جانا, اور جب مونسون وغیرہ چل رہا ہو, سیلاب کا سیزن ہو, تو پانی کو چھوڑ دیا جاتا ہے. اب جو بات اس وقت چودھری صاحب نے کی ہے کہ اگریسو ڈپلومیسی کرنی پڑے گی, اور ہم لوگ آلریڈی بہت لیٹ ہو چکے ہیں. سو واٹ ڈو یو تھنک شیل بی ڈن امیڈیٹلی؟ لیکن تو آپ کی آواز صاحب نے جو بات کی ہے وہ میں نے سنی دی, اور بالکل صحیح بات, یہ درست بات کر رہے ہیں. ہم نے اپنے اس کیس کو یعنی اس کو بین الاقوامی سطح کے اوپر لے کر جانا ہے, اور انٹرنیشنلی انڈیا کے موقف کو نہیں ملتی, بلکہ دنیا اس سے دوری اختیار کر رہی ہے, اور پاکستان کے موقف کو اس وقت تقویت مل رہی ہے. یہ یک طرفہ طور کے اوپر دیکھیں, یہ معاہدہ ہے, بین الاقوامی معاہدہ ہے, اس کو یک طرفہ طور کے اوپر جو ہندوستان ہے ختم نہیں کر سکتا, اس میں کسی قسم کی نہیں کر سکتا. اس میں ورلڈ بینک جو ہے وہ ایک سالس کے طور کے اوپر وہ ہے, یہ یعنی معاہدہ نہیں ہے, یہ ایک بین الاقوامی معاہدہ ہے. ایک چیز تو یہ بڑی واضح ہے, یہ اس نے بھی بڑے بہادر طور کے اوپر کہہ دیا ہے کہ پاکستان کے اگر پانی کو یہ ہوگا, انڈیا کو ابھی زیادہ وقت نہیں گزرا کہ اس کو بھاگتے ہوئے جو ہے وہ امریکہ کی طرف پڑا, اور اس کو جا کر کی بچائیں, اور پھر پاکستان میں بھی دیا اور امریکہ کی ساؤتھی کے اندر جنگ بندی کر دی. معاملہ یہاں رکے گا نہیں اگر وہ پاکستان کے پانی کو روکیں گے. یہ بڑے واضح طور پر آپ کی نیشنل سیکورٹی کمیٹی یہ بات کہہ چکی ہے کہ نے اس کو ایکٹ آف وار تصور کرتے ہوئے اٹیک کرنا ہے جو ہے وہ ہندوستان کے اوپر. تو اس وقت یعنی اس پورے خطے کا جو امن ہے یہ اگر خراب کرے گا تو کوئی ہندوستان کرے گا, تو پھر اس کی کاسٹ بھی اس کو پے کرنی پڑے گی, کیونکہ پاکستان کا پانی روکنا ہے کہ پاکستان کی ذات حسن آپ کی آڈیو کا تھوڑا سا مسئلہ آ رہا ہے, میں دوبارہ آپ کی طرف آتی ہوں, اس کو ذرا فکس کروا کے. غوری صاحب, کمشنر انڈس واٹر ٹریٹی جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں, سید مہر علی شاہ صاحب, کہ بھارت چناب کا پانی بیاس میں ڈال رہا ہے, جو کہ سراسر غیر قانونی. آف کورس پوری دنیا کو یہ معلوم ہے. جب پاکستان کی شہرک پر اتنا بڑا حملہ ہو رہا ہو, تو کیا اپوزیشن اور حکومت اس اہم ترین مسئلے پہ ایک پیج پہ آ سکتے ہیں؟ ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی بھی جو نیشنل کرائسس ہوتے ہیں یا کوئی بھی مسئلے مسائل ہوتے ہیں تو ہماری اپوزیشن اور حکومت بیٹھتے نہیں ہیں. تو سر جے یو آئی ایف اے کے پاس بھارت کی سرگرمی کا کیا جواب ہے؟ جے یو آئی ایف کیا اس میں رول پلے کر سکتی ہے؟ اینڈ واٹ ڈو یو تھنک شوڈ بی ڈن, جو پریکٹیکل سٹیپس ہونے چاہیے؟ بہت شکریہ آپ کا جی. اصل میں بات یہ ہے کہ دفاع کے بعد پاکستان کا یہ واحد ایشو ہے جو سب سے امپورٹنٹ ہے, اور میں تو بڑے عرصے سے یہ سنتا آ رہا ہوں, حکومتی ذرائع ہی کہتے رہے ہیں کہ اگلی جنگیں پانی کے اوپر ہوں گی. اور اب ہماری طرف سے سرتمہری حکومتوں کی اس حد تک ہے کہ آج ایک سیمینار میں یہ بات سامنے لائی جا رہی ہے. حکومت نے اس سلسلے دیکھیں کردار جو بھی ادا کر رہے ہیں حکومت نے کر رہے ہیں, اور حکومتی ہی کرتی ہیں یہ سارے کردار. لیکن اگر حکومت یہ کردار ادا نہیں کرے گی تو اپوزیشن کیا کرے گی؟ ہم تو زیادہ سے شور بچا سکتے ہیں, احتجاج کر سکتے ہیں. اور دیکھیں اب دفاع کا جب ملک کا مسئلہ آیا تو سب سے پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب نے حکومت کے ان تمام مسائل کے ساتھ کھڑے ہو گئے اور ان کے تائید کی. اور یہ بھی وہ اہم ایشو ہے, میں آپ کے علم میں یہ بات ڈالنا چاہوں, شاید نالج میں ہو, یاد دہانی کے لیے, کہ پچھلے دنوں اسپیکر پنجاب اسمبلی نے چیئر کرتے ہوئے اسمبلی کے اندر کہا
कि पंजाब के अंदर जो वाटर लेवल है, अंडर वाटर लेवल है, नीचे की तरफ जा रहा है, बड़ी तेजी से जा रहा है। तो पानी की सूरत जो सिंध की है वो आपके सामने है, वहां पीने का पानी बिल्कुल नहीं है। बलूचिस्तान की जो सूरत है वो आपके सामने है। और यहाँ पर यह सूरत हाल है कि हुकूमत अगर सर्दमोही से काम लेगी तो ये फ्यूचर में हम तो एक बहुत बड़े मुश्किलात की तरफ बढ़ रहे हैं। और ऐसा ना हो कि हम देखिए मईशत में हमारे मुल्क की हमेशा हम यही की बात करते हैं कि पाकिस्तान की जो मईशत है उसकी बुनियाद एग्रीकल्चर है और ज़राअत है, और ज़राअत की बुनियाद जो है पानी है। अगर आपके पास पानी नहीं होगा तो ज़राअत कैसे होगी, और अगर ज़राअत नहीं होगी तो मईशत कैसे उठेगी? IMF का पैसा कितने दिन हमें चलाएगा? IMF के पैसे से हम कितनी दफा मईशत अपनी खड़ी करेंगे? ऐसा मुमकिन नहीं है जब तक हम अपने जो सोर्स ऑफ इनकम है उनको मजबूत नहीं करें। तो मैं समझता हूँ हुकूमत को पहली प्रायोरिटी, फर्स्ट प्रायोरिटी में इस इशू को उठाना चाहिए। ये इशू सेमिनारों का नहीं है, ये इशू उस मुकाम का है जहां पर जाके इस इशू को इंडिया को दबाव में लाके पुराने मुआहिदों को सबको जो उस पर अमल दरामद कराया जाए। तासीन, हमारी गुफ्तगू जारी रहती है न्यूज़ टुनाइट में। एक ब्रेक शामिल करते हैं और वापस आते हैं। वेलकम बैक टू न्यूज़ टुनाइट। चौधरी साहब, मुसद्दिक मलिक साहब, वो आज ये कह रहे हैं कि भारत की जो ये आबी जारियत है और सैलाब, इनसे 6000 पाकिस्तानी जाँ बहक हो चुके हैं, और इतना नंबर तो किसी जंग में भी नहीं होता। सिंध की आपने खुद बात की, अब सिंध के नशेबी इलाकों को प्यासा रखा जा रहा है, वो ये बता रहे हैं। अब पीपल्स पार्टी सर, आपकी जमात, वो सेंटर के अंदर शराकत दार है, एक इत्तेहादी हुकूमत है, तो हम सर इतनी सारी जब जमातें हैं इत्तेहादी हुकूमत की, तो ये दुनिया को क्यों नहीं समझा पा रहे कि ये सिर्फ सियासत नहीं बल्कि 24 करोड़ इंसानों की बका का मसला है, और इसमें जो भारत की हरदर्मी है वो एविडेंटली पूरी दुनिया देख सकती है। सो आलमी बरादरी को इस पे मुतहर्रिक करने में हमारी डिप्लोमेसी के ऊपर जाके कहाँ पे नाकामी होती है? कौन सी ऐसी चीजें जो हमें दुनिया को अपना मैटर सक्सेसफुली उनके सामने रखने में नाकाम कर रही हैं? देखिए, पहली बात यह है कि मैं तो जो सिंध तास मुआहदा है उसका पहले दिन से क्रिटिक हूँ। मैं समझता हूँ कि वो मुआहदा कोई ठीक मुआहदा नहीं था। क्योंकि मैं तो बिल्कुल दरिया के किनारे पे बैठा हूँ ना, यानी मेरा हल्का जो है वो फिरोजपुर जो हेडवर्क्स है उसके ऊपर भी कुछ हिस्सा, एक दो यूनियन काउंसिल जो में से दरिया आता है, और फिर फिरोजपुर हेडवर्क्स से नीचे भी इमीडिएटली हम बैठे हैं। देखिए, हमारे यहाँ तो जो नहरें निकलती थी वो सूख गई, जो फिरोजपुर हेडवर्क्स से निकलती थी। फिर आगे जाकर आपने बल्लोकी के मुकाम पर जाकर वहां पे पत्तोकी के करीब से 2 नहरें निकालकर जो है लिंक कैनाल्स वो डाली उसमें। तो मेरे ख्याल के मुताबिक अगर ये करना भी था तो कम से कम इसको लोअर रिपेरियन के तौर पर आपको 20%, 25% कम से कम पानी रखना चाहिए था दरियाओं के अंदर, चूंकि आबी हयात ही खत्म हो गई है वहां पे और बहुत सारे ऐसे मसाइल पैदा हो गए। खैर, वो एक दूसरी बहस है। अभी मैंने 2 महीने पहले ये कहा, जब मैंने पढ़ा उधर इंडिया के अंदर कि वो इसको डाल रहे हैं इसमें चनाब को, तो जब चनाब अगर आप देखें ना तो सतलुज और ब्यास आकर हरी के नौल पे आकर मिलते, वहां पे एक बैराज है, फिर हरी के नौल से नीचे फिरोजपुर है। अब हरी के नौल मेन उनका है, और अगर उससे पहले वो लाकर डाल देंगे वो तो फिर ऊपर हरी के नौल से या फिरोजपुर हेडवर्क से जो नहरें निकल कर जाती हैं उनकी, और जहाँ पे पानी की उनको शॉर्टेज है अभी तक भी, जो उनका राजस्थान है और बाकी एरियाज है, पंजाब के बाकी एरियाज है, तो उनमें जो पानी जाता है फिर वहां पे पंजाब और जो उनका दूसरा सूबा है वहां पे झगड़े हैं पानी के, वहां पे भी बहुत झगड़े हैं। तो मैं समझता हूँ कि इमीडिएटली जब जंग में ये हुआ था तो बिलावल साहब ने हर जगह पे पानी का जिक्र किया था, लेकिन गवर्नमेंट को चाहिए था कि वो इमीडिएटली इस पे रिस्पॉन्ड करती। और जिस तरह से का पहले एक डेलीगेशन था, ये पार्टियों का इशू नहीं है, ये तो पूरे मुल्क का इशू है, यहाँ के लोगों का इशू है, करोड़ों इंसानों का इशू है जो बेस करते हैं एग्रीकल्चर के ऊपर। और फिर हमारा मुल्क तो बुनियादी तौर पर खड़ा ही है एग्रीकल्चर के ऊपर, ज़राअत के ऊपर खड़ा है। तो हमें उसी वक्त इमीडिएटली एक और डेलीगेशन जाना चाहिए था। अगर नहीं गया तो अब भी कुछ नहीं गया। इसमें ऑल पार्टीज होनी चाहिए, कोई अपोजिशन नहीं है इसमें, कोई इसमें हुकूमत नहीं, सारी पार्टियों का एक डेलीगेशन बनाएं और दुनिया की तमाम जगहों पे जाएं। इसका एक टेक्निकल फॉल्ट है इस मुआहदे के अंदर, वर्ल्ड बैंक इसका सालिस है, उसने सालसी कर दी कि ये ठीक है और ये गलत है, आलमी अदालत ने कर दी। इम्प्लीमेंटेशन का कोई इसके अंदर, मैंने पूरा मुआहदा पढ़ा है, उसके अंदर कोई
कोई चीज ही नहीं कि आप इम्प्लीमेंट कैसे करेंगे इसको, या किस एजेंसी से करवाएंगे, यूएन करेगी, कोई और करेगा, कौन करेगा? तो ये एक टेक्निकल फॉल्ट है उसके अंदर, जिसकी वजह से इंडिया ने ये यकतरफा तौर पर मुआहदा तो कर दिया जो कि नहीं कर सकता था। लेकिन अब हम क्या कर रहे हैं और क्या कर सकते हैं, ऑलरेडी हम लेट है। इसको जल्द अज जल्द जितनी जल्दी हो सके इस पे जाना चाहिए। सिर्फ सेमिनार काफी नहीं है, इसको आगे बढ़ना चाहिए। जी, बड़ी इंपॉर्टेंट बात ये जो आपने बात की कि ये सिर्फ सेमिनार्स का मसला नहीं है, गौरी साहब ने भी यही बात की, हम सर्टन कि हसन भी हमारे साथ अभी आ ही रहे हैं वापस, उनकी ऑडियो का कुछ मसला था, वो भी यही बात कर रहे हैं। गौरी साहब, सेमिनार में वुज़रा ये कहते हैं कि पानी रोका गया तो क़यादत मौसर जवाब देने के लिए पुरज़्म है, दूसरी तरफ भारत के वुज़रा ये कहते हैं कि हम तो एक कतरा भी नहीं जाने देंगे। अब आपके ख्याल में क्या जो हमारा सिविलियन और अस्करी दिफा है वो इस आबी जारियत को रोकने के लिए काफ़ी है, या हम सिर्फ तभी जागते हैं जब ये जो हम बात करें जैसे दिसंबर 2025 की तरह अचानक से कुछ 60,000 क्यूसेक पानी का रेला छोड़ दिया गया था हमारे ऊपर, फिर आपने कहा कि भारत को दबाव में लेके आने की ज़्यादा ज़रूरत है सेमिनार से ज़्यादा, तो भारत को किस तरह से दबाव में लाया जा सकता है? देखिए जी, भारत तो इस वक्त आपके दबाव में है। जो आपने इंडिया को जिस तरह मुंह तोड़ जवाब दिया, वो इस वक्त आपके दबाव और प्रेशर में है। अगर इस वक्त भी हम उससे नहीं मनवा सकते, और एक तरफ तो हम इतने बड़े बड़े दावे करते हैं कि हमने इंडिया को उनके घर में जाके मुंह तोड़ जवाब दिया है, और दूसरी तरफ हम उस पे खुशी के शादियाने भी बजाते हैं, तो फिर इंडिया कब दबाव में आएगा? अगर आज इंडिया दबाव में नहीं तो कब आएगा? इस वक्त अमेरिका भी उसकी सपोर्ट नहीं कर रहा है, वो पूरी दुनिया से वो कटा हुआ है। तो यही तो वो मौका है जो सारी चीजें मनवाने की, और मैं समझता हूँ हुकूमत को पूरी कौम को एतमाद में लेना चाहिए, और पार्लियामेंट का इजलास बुला के उसमें इस इशू पे एक बाकायदा पॉलिसी वज़ा करनी चाहिए। पार्लियामेंट में ये बात पॉलिसी वज़ा करके हुकूमत इसको लेके आके बढ़े, क्योंकि ये हमारा दूसरा बड़ा अहम इशू है। मैंने जैसा कि पहले अर्ज किया कि दिफा के बाद दूसरा अहम इशू पानी है, और अगर हमने इस पे पहलू तय की तो हम इस मुल्क के साथ, अपनी कौम के साथ, आने वाली नस्लों के साथ एक बहुत बड़ी हम जो है ज्यादती करने जा रहे हैं। तो हुकूमत को सबसे पहले इन चीजों पे गौर करना होगा। अगर इस तरह सेमिनारों से नहीं, मिनिस्टर कोई बयान टीवी पे आके दें, उससे नहीं होगा। इस चीज से कौम को तो मुतमिन करने की कोशिश कर रहे हैं, जो कौम मुतमिन नहीं होती टीवी चैनलों पे बातें इनकी सुन के। जब तक अमलन ये हमें कुछ करके ना दिखाए, हुकूमत के पास तो सारे इख्तियारात हैं, इंटरनेशनल अदालत में जा सकते हैं और दूसरे अदारे हैं, दूसरी तरफ से दबाव डलवाया जा सकता है उनके ऊपर, उनके ऊपर दबाव डलवाया जा सकता है, सफारती जराए से दबाव डलवाया जा सकता है। तो इस वक्त वो तन्हाई का शिकार है। मुस्लिम ममालिक में भी वो कटा हुआ है, यूरोपियन ममालिक में भी कटा हुआ है, अमेरिका से भी कटा हुआ है। अगर आज आप अपनी बात नहीं मनवा सकते तो फिर आप कब मनवाएंगे? सही बात है। हसन साहब के पास ये पॉइंट लेके चलते हैं। हसन, अच्छा, मेरे दोनों गेस्ट ये कह रहे हैं कि ये मसला जो है वो सेमिनार्स के नहीं है। सेमिनार में आपने देखा कि इवन रशियन एक्सपर्ट्स भी आज वो ये कह रहे हैं कि भारत पानी को हथियार के तौर पे इस्तेमाल कर रहा है। अप्रैल और मई में 2025 की मैं बात कर रही हूँ, भारत ने बगैर बताए डैम्स के गेट्स जो हैं वो बंद किए, जैसे हेड मराला पर चनाब का पानी 92% गिर गया। अब इसमें एक बीइंग अ जर्नलिस्ट, हसन मुझे ये बताएं, क्या पाकिस्तान के पास कोई ऐसी इंटेलिजेंस या सैटेलाइट मॉनिटरिंग है, या हम दीगर क्या रास्ते इख्तियार कर सकते हैं कि भारत की चोरी को पकड़ा जा सके, दुनिया के सामने लाया जा सके? और जो हम लोग ये काम करते हैं कि सिर्फ नुकसान होने के बाद शिकायती या तो खतूत लिखते रहते हो, जिस तरह मेरे बाकी गेस्ट कह रहे हैं कि सेमिनार्स करते रहते हैं, इससे आगे जाना किस तरह मुमकिन होगा? देखिए, यकीन तौर के ऊपर जो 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 आपके पैनलिस्ट बात कर रहे हैं वो बात दुरुस्त कर रही हैं, और मैं उनकी बात से इत्तेफाक करता हूँ। सेमिनार भी जरूरी है, और इस इशू को इंटरनेशनल सतह के ऊपर उठाना भी जरूरी है। डिप्लोमेटिकली पाकिस्तान को इस हवाले से यानी एंगेजमेंट की जरूरत है मुख्तलिफ ममालिक के साथ, और उनकी जानिब से ये सफारती दबाव बढ़ाना चाहिए हिंदुस्तान के ऊपर कि वो एकतरफा तौर के ऊपर पाकिस्तान का जो पानी है, ये मुआहदा है कि खिलाफवर्जी बंद करे। अच्छा, अगर ये करने के बावजूद भी हिंदुस्तान टच से बात नहीं होता तो फिर ये जंग है, और ये पाकिस्तान को तो ये जंग लड़नी पड़ेगी, क्योंकि इसकी बुनियाद ये है कि पानी जिंदगी है। देखिए, हमारा पूरा का पूरा पंजाब और तकरीबन सिंध, वो उनका इन्हिसार इन दरियाओं के ऊपर है। और जब इन दरियाओं का पानी जो है वो रुकेगा या आबी जारियत करेगा, तो यानी पीने के पानी की भी कमी होगी और ज़राअत की भी जो है वो नुकसान होगा। तो लिहाजा ये पाकिस्तान का मौशी कत्ल होगा, और ऑलरेडी पाकिस्तान के साथ जो है वो इस वक्त आपके सामने हालात है कि पाकिस्तान वॉर में भी लड़ रहा है। तो फिर पाकिस्तान के साथ अगर ये जुल्म होगा तो फिर बीइंग अ न्यूक्लियर स्टेट हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं बचता। देखिए, बेहतर बात तो ये है कि हम पड़ोसी हैं, हमें अगर हमारे को बीच में इख्तिलाफात भी हैं
تو وہ بات چیت کے ذریعے حل ہونا چاہیے. اور ہمارے ہاں تو یہ معاملہ بھی پہلے سے طے شدہ ہے, اور اس میں جو سندھ طاس معاہدہ ہے اس میں ہم نے کمیشن بنایا ہے, اور وہ بین الاقوامی ثالثی کے ذریعے یہ کمیشن بنا رہا. اس میں یک طرفہ اقدامات جو ہیں وہ تو کسی صورت قابل قبول نہیں ہے, اور نہ ہی پاکستان کو قبول کرنا چاہیے. پاکستان کو خبردار کرنا چاہیے ہندوستان کو, ان کی حکومت کو, یہ پانی کا کی جو تقسیم کا طے شدہ اصول ہے اس میں خلل مت ڈالے. یہ پاکستان کی اور کے لیے نہیں بلکہ یہ علاقائی امن کے لیے جو ہے نقصان دہ ہوگا. اور آپ کا جو طریقہ کار ہے اس طریقہ کار سے آپ اپنے ملک کے جو شہری ہیں ان کے لیے بھی کوئی اچھا نہیں کریں گے. اس مرتبہ پاکستان نے چیز واضح کی ہوئی ہے. یہ چیز واضح یہ ہے کہ اگر اس مرتبہ ہندوستان نے پاکستان کے ساتھ شرارت کی, جو کہ اس سے بڑی شرارت تو ہو نہیں سکتی ہے, پاکستان کا پانی وہ ختم کر دیتے ہیں, روک دیتے ہیں, تو پھر پاکستان معاشی آداب کو ٹارگٹ کرے گا انڈیا کے اندر. اس مرتبہ پھر کوئی بھی ان کا فائنینشیل کیپٹل محفوظ نہیں رہے گا. یہ ہماری یعنی جو نیشنل سیکورٹی کی جو جتنے بھی ذمہ داران ہیں ان کی جانب سے کنسنسس کے ساتھ یہ فیصلہ لیا ہوا ہے. سو لہذا بہتر یہی ہے کہ انڈیا کو عقل آئے اور اس کے بعد پاکستان کے ساتھ جو یہ شرارت ہے اس کو بند کریں. جو علاقائی امن کو وہ خطرہ جو لاحق کر رہے ہیں اپنے اقدام کی وجہ سے, اس سے اجتناب کریں اور واپس پاکستان کے ساتھ ایک ورکنگ ریلیشن شپ بنائیں. بالکل, یہ بہت امپورٹنٹ. چلے ہم نے ٹاپک ڈسکس کر لیا. اب اس کے علاوہ میں صرف ایک پوائنٹ رکھنا چاہ رہا ہوں. دیکھیں میں آپ کے پروگرام کی وساطت سے یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان کو امیڈیٹلی تمام فورمز پہ جانا چاہیے. صرف عالمی عدالت میں جا کر نہیں بیٹھ جانا چاہیے. آپ کو یو این میں جانا چاہیے, آپ کو یورپین یونین میں جانا چاہیے, آپ کو او آئی سی میں جانا چاہیے, آپ کو شنگھائی کانفرنس میں جانا چاہیے, اور سارک میں جانا چاہیے. سارک کو میں اس لیے زور دے کر کہہ رہا ہوں کہ وہاں پہ اس وقت انڈیا تنہائی کا شکار ہے. سارے ممالک تقریباً پاکستان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے. تو ہمیں تمام فورمز کو بھی ان فورمز میں جانا چاہیے. کسی بھی جنگ سے پہلے آپ یہ فورمز جو ہیں ان کو ایگزاسٹ کریں, وہاں پہ لوگوں کو جیتیں کہ یہ پاکستان کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں, اور اس کے بعد آپ ڈیلیگیشنز تمام بڑے جتنے بھی ممالک ہیں ان کے بھیجیں, وہاں پہ ان کے کیپٹلز میں بھیجیں, اور کیپٹلز کو بھی وین اوور کریں تاکہ ہم اس پہ کوئی عملی طور پر کوئی کام کر سکیں. یہ بہت امپورٹنٹ سولوشن میرے خیال میں, یہ بہت ویلڈ بھی ہے. باقی سب نے جو سولوشنز بتائیں یہ سب ویلڈ سولوشنز ہیں. آئی تھنک ہماری حکومت کو, تمام تر لیڈرشپ کو بیٹھ کے فوری طور پہ اس کا حل نکالنا ہوگا. اب دوسرے ٹاپک کی طرف آتے ہیں. چودھری صاحب آپ سے اس کا آغاز کروں گی. اس وقت کشمیر کے اندر جو حالات ہیں وہ پوری دنیا کو پتہ ہے, ہمیں بھی پتہ ہے کہ کچھ جو مسائل ہیں وہ چونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے تو آپ بہتر اس پہ روشنی بھی ڈال سکتے ہیں. تو سر یہ معاملہ کس طرف جاتا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے؟ الیکشن کے اندر اب کچھ ہی دن رہ چکے ہیں. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ اس کو بہت ہی برے طریقے سے مس ہینڈل کیا گیا ہے. یہ پہلے رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی, اور اس سے پہلے جو ہے وزیر اعظم, سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر صاحب نے کہا تھا کہ میرے بس میں ہو تو میں ان کا منہ کالا کر کے یہ جو سیٹوں پہ آتے ہیں ان کو دریائے نیلم میں پھینک دوں. اور پھر رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ یہ جو آپ دوسری جماعتوں کی گنتی تو 1 سے شروع ہونی, لیکن ہماری تو 10 سے شروع ہونی ہے. 12 سیٹوں میں سے 10 سیٹیں ہماری جیب میں ہیں اور وہ لے کر نکلنا ہے, اور اس پہ ہی ہمیشہ میک اور بریک ہوتا ہے. اگر یہ لوگوں کا مطالبہ ہے تو بجائے اس کے کہ اس پہ ڈائیلاگ کرتے, یہ اکتوبر میں معاہدہ ہوا تھا جس کے اندر یہ پوائنٹس تھا, پھر اکتوبر گیا, نومبر گیا, دسمبر, جنوری, فروری, مارچ, اپریل, اور مئی کی 31 ان کی ڈیڈ لائن تھی. اب جو کمیٹی بنائی گئی وہ مئی کی 30 تاریخ کو جاتی ہے. یہ تو مذاق اڑانے کے مترادف ہے نا. اگر پہلے انگیج کیا جاتا, وہاں پہ لوگوں کو انگیج کیا جاتا, چونکہ یہ فیڈرل گورنمنٹ کی بنائی ہوئی کمیٹی ہے, اس میں کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹس تھیں, تو وہ کمیٹی نے جا کر بھی کوشش کی, لیکن وہاں پہ پھر دونوں طرف سے اگر صرف ایک طرف مفاد ہے اور دوسری طرف سے بھی ایک طرح کا, دونوں طرف سے اس وقت انا کا ایشو ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ان کو چودھری صاحب آپ نے کہا کہ یہ معاملہ مس ہینڈل ہوا, میں یہ سمجھ نہیں پائی کس کی طرف سے مس ہینڈل ہوا؟ پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے؟ ظاہر ہے وہ چونکہ لیڈ پارٹی ہیں ان کو فائدہ ہوگا ان سیٹوں کا. اس وقت وہ نہیں چاہتے کہ کسی بھی طریقے سے ختم ہو, بلکہ میری اطلاع کے مطابق تو وہاں پہ ایک ممبر نے, نون لیگ کے ممبر نے جاتے ہی کہا کہ آپ مذاکرات سے پہلے اب انتظار کس چیز کا کر رہے ہیں, آپ الیکشن کا شیڈیول اناؤنس کریں, یہ خود بخود ڈائٹ ڈاؤن ہو جائے گی. تو سر آپ کی حکومت ہے نا, چودھری صاحب پیپلز, جی پلیز. دیکھیے وہاں پہ ہزاروں لوگ جو ہیں اور خاص کر نوجوان وہ دھرنا دے کر بیٹھے ہوئے,
Yes. और जहां पे धरना देकर बैठे हुए हैं दूसरी तरफ फोर्सेस खड़ी हैं, आमने सामने खड़े हैं। कोई भी एक वाकया इस कदर, वो पहले ही कश्मीर फ्लैश पॉइंट है दुनिया में, वो कश्मीरी जो इंडिया की एम्बेसीज के बाहर मुजाहरे कर रहे थे वो आजकल पाकिस्तान के बाहर मुजाहरे कर रहे हैं। तो मैं कहता हूं आज भी अभी भी वक्त है, इसको अना का मसला ना बनाया जाए, बैठकर नेगोशिएशंस की जाए। पीपल्स पार्टी ने 2-3 सॉल्यूशंस दिए थे इसके कि आप इसको नेगोशिएशंस करें। हम कश्मीर के अंदर दे देते हैं, मुतनासिब नुमाइंदगी पे दे देते हैं, जो कश्मीर के अंदर वोट पड़े उस पे इन सीटों का फैसला कर लें, या इसको उठाकर आप कौंसिल में ले जाएं, बजाय इसके कि आप वो करें। आपने फतवे देने शुरू कर दिए, ये गद्दार हैं, ये फलां हैं, ये फलां हैं। नोटिफिकेशन वापस लें उनके पे पाबंदी का और बैठकर मुज़ाकरात करें। मुज़ाकरात ही हल है। जंग के बाद अमेरिका और ईरान भी तो मुज़ाकरात कर रहे हैं ना, क्या कर रहे हैं? तो आप बजाय इसके कि कोई नुकसान कर बैठे, और ऐसा नुकसान जिस पे फिर वापसी ना हो। हम ये इस वक्त की जो सूरत हाल है, वहां की जो एडमिनिस्ट्रेशन जिनके हाथ में है, वो तेजी से उस तरफ बढ़ रहे हैं, और मैं समझता हूं कि इससे बचाव की जरूरत है। ठीक है, एक जल्दी से ब्रेक शामिल कर और वापस आते हैं। जी, वेलकम बैक टू न्यूज़ टुनाइट विद अमरा अब्बासी। हसन, को क्या लगता है इलेक्शन होने से पहले कश्मीर के अंदर क्या होगा? क्या जैक के अंदर मामला तय पाते हुए नजर आते हैं? हुकूमत के साथ फेडरल हुकूमत भी है, फिर आज़ाद कश्मीर की हुकूमत है, तो ये मामला किस तरह तय पाएंगे? देखिए जी, रियासत आज़ाद जम्मू कश्मीर ने जो जमात है, जिसे ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी कहते हैं, इसको कलदम करार दिया है। अब प्राइम मिनिस्टर ने एक APC की दावत दी थी, जिसमें आने से उन्होंने इनकार किया। तमाम सियासी जमातें उस पर शरीक हुई, लेकिन जैक वाले नहीं आए। उन्होंने कहा जी कि इन्होंने यानी पेशकश की कि हम नशिस्तों को कम कर देते हैं, और जो अभी चौधरी मंजूर साहब कह रहे थे, यही पेशकश की गई, जिसको उन्होंने मानने से इनकार कर दिया। अब वो शौकत साहब कहते हैं कि एक नशिस्त भी हराम है, 12 हराम है तो एक भी हराम है, इनको हम हलाल करार नहीं दे सकते। तशद्दुद का रास्ता उन्होंने इख्तियार किया। आई फेल टू अंडरस्टैंड के तो साहब फिर उनसे बात करने की बात क्यों कर रहे हैं, जहां जब आप ये देख लें कि CMH के अंदर, हॉस्पिटल्स के अंदर जो मरीज थे उन तक को तो उन्होंने माफ किया नहीं, रास्ते उन्होंने बंद किए, और जो तकरीबन उन्हें हुकूमत को कहा, हुकूमत के रिट को चैलेंज किया, और पुलिस वालों पर तशद्दुद किया, रेंजर्स के लोगों को उठा के ले गए, फिर ऑपरेशन के जरिए उन्हें जो है रिपोर्ट रिलीज करवाया गया। देखो, उन्होंने कमिश्नर के जरिए, एंगेजमेंट के जरिए वो रेंजर्स के और पुलिस के एहलकार छोड़ दिए थे। ये हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने ऑपरेशन करके उनको रिलीज करवाया। अच्छा। जब इस किस्म की सिचुएशन हो, जब वो कानून को अपने हाथ में ले चुके हैं, मामला क्या है? अगर ये नशिस्तें खत्म करनी थी तो आप इलेक्शन में आए, 2/3 अक्सरियत में, 2/3 अक्सरियत लेने के बाद आप यानी आईनी तब्दील कर लें। ये इख्तियार तो प्राइम मिनिस्टर AG के पास एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए मौजूद ही नहीं है कि वो नशिस्तें खत्म कर सके, या उनकी कैबिनेट के पास ये इख्तियार मौजूद नहीं है। ये असेंबली ही एक वाइस फोरम है जहाँ से ये यानी अमेंडमेंट की जा सकती है, लेकिन उन लोगों ने मुज़ाकरात की मेज के ऊपर बैठने को तरजीह नहीं दी। उन्होंने डंडे छोटे उठाकर, हथियार उठाकर वो आकर मैदान में बैठ गए। मॉब जस्टिस जो है अगर वो करना चाहेंगे तो मेरा नहीं ख्याल कि रियासत आज़ाद जम्मू कश्मीर की कमजोर है कि एक मुसल्लह जत्थे के सामने वो ढेर हो जाए। ठीक है, रास्ते उन्होंने बंद किए हैं, सुराग की किल्लत का सामना है, वहां के लोगों को परेशानियां हैं, लेकिन ये रास्ते उन्होंने बंद किए थे। उन्होंने अपने जलसे के अंदर ऐलान किए थे कि फ्लाई एंट्री पॉइंट बंद, फ्लाई एंट्री पॉइंट बंद। वो 5 पॉइंट जो थे वो सारे के सारे उन्होंने बंद करने के ऐलान किए, लोगों ने तालियां बजाई। तो फिर अब मेरे ख्याल के मुताबिक जो शोधा है वहां पर, जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी के लोग थे जिनको शहीद किया, के साथ दोबारा मुज़ाकरात की मेज पर बैठे, लेकिन पहले ये धरना कॉल ऑफ करें। जैसे बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा है, अगर ये धरना कॉल ऑफ नहीं करते तो फिर मुज़ाकरात की मेज के ऊपर इनके साथ बैठने की कोई जरूरत नहीं है। फिर वो ये कहेंगे कि जी हमने अपने ताकत के बलबूते पर जो AG की हुकूमत है या हुकूमत पाकिस्तान है, उनको हम घुटनों पर ले आए हैं। तो ये फिर नेक्स्ट यानी 1 साल बाद फिर दोबारा उन्होंने यही काम करना है। तो मेरे ख्याल के मुताबिक रियासत को अपनी रिजल्ट स्टैब्लिश करनी चाहिए। ठीक।
اور چلیں یہ اسلم صاحب مسلح جتھے کے سامنے دیر نہیں ہونا چاہیے. اسلم صاحب کے پاس یہ پوائنٹ لے کے چلتے ہیں. اسلم صاحب، دو رائے آپ نے سنی، بالکل مختلف ہیں. چودھری صاحب کا یہ ماننا ہے کہ جو کالعدم قرار دیا گیا اور جس طرح سے پی ایم ایل این نے اس کو ہینڈل کیا وہ مناسب طریقہ کار نہیں ہے اور مذاکرات ہونے چاہیے، جبکہ حسن صاحب کی رائے یہ ہے کہ اس جتھے کے آگے بالکل بھی ریاست کو بیٹھنا نہیں چاہیے بلکہ اپنی رٹ جو ہے وہ قائم کرنی چاہیے. سر، اس میں اپوزیشن، بلکہ کچھ خبریں میں نے یہ بھی سنی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو جو ہے وہ بڑا پازیٹیو اس میں کردار ادا کر سکتے ہیں، وہ جیک کے ساتھ کچھ کمیونیکیشن کر سکتے ہیں، کچھ بات چیت ہو سکتی ہے. آپ کا کیا اوپینین ہے سر اس پہ؟ دیکھیے، بات یہ ہے کہ ریاست جو ہے نا وہ ماں ہوتی ہے قوم کی، اور ریاست کو اس سلسلے میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. طاقت کے ذریعے مسائل حل نہیں ہوتے. اچھا، ہر مسئلے کا حل آخر مذاکرات سے ہوتا ہے، اور آپ نے اس سے قبل بھی ان کے ساتھ مذاکرات کیے، آپ نے ان کی بات مانی، ان کے ساتھ بیٹھے. کیا اس وقت آپ کو یہ صحیح لگ رہے تھے اور آج آپ کو یہ صحیح نہیں لگ رہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ ملک میں، پاکستان میں ایک جمہوری ملک ہے، اور اسی طرح آزاد کشمیر میں بھی جو حکومت ہے وہ جمہوری حکومت ہے. تو کیا کسی بھی جمہوری حکومت میں احتجاج کرنا، دھرنا دینا، روڈ پہ آنا، مظاہرہ کرنا، کیا یہ درست فعل نہیں؟ کیا اجازت نہیں دیتے اس ممالک کے قوانین؟ ان کو اجازت نہیں دیتے؟ میں سمجھتا ہوں شدت پسندی سے کام نہیں لینا چاہیے. ہم نے اس شدت پسندی سے، سر طاقت جے کے یو آئی ایف استعمال اس سے، میں کوئی کردار ادا کرے گی کیا؟ حکومت کے ساتھ آپ کی کوئی بات چیت ہوئی ہے کیا؟ جے یو آئی ایف کو یہ کہا گیا کہ آپ بھی اس میٹر سے نمٹ سکتے ہیں، کچھ کردار ادا کریں، کچھ ایسا ہوا؟ دیکھیے، ہم اس پہ ہمارے وہاں پر باقاعدہ جماعت موجود ہے. مولانا سعید یوسف صاحب اس کے امیر ہیں. ہم نے ان کے ساتھ رابطے میں تھے، بات چیت چل رہی تھی. کتنے میں مشال ملک صاحبہ نے ہم سے رابطہ کیا. اچھا، میں بھی اس میٹنگ میں تھا. ہم رات 1:30-2 بجے تک بیٹھے رہے ہیں. ان کی ٹیم بھی تھی، ہمارے لوگ بھی تھے. اس میں بہت سی باتیں آئیں، وہاں کے مسائل سارے سامنے آئے. اس کے بعد ہم نے پھر اپنی پارٹی کی میٹنگ کی. اس میں ایک اپنا پارٹی کی طرف سے ایک جو چیز ہے لائحہ عمل طے کیا. پھر مولانا صاحب نے اسے قومی اسمبلی میں اپنی تقریر میں ساری بات سامنے رکھی. اس کے بعد وہاں انہوں نے، ایکشن کمیٹی والوں نے مولانا صاحب سے رابطہ کیا اور انہوں نے کہا کہ آپ اگر اس کے اندر کوئی کردار ادا کرتے ہیں تو ہم آپ کو اختیار بھی دیں گے اور آپ کی بات ہم سنیں گے بھی اور مانیں گے بھی. آپ اس میں اپنا کردار ادا کریں. لیکن مقصد وہی ہے کہ کردار میں کیسے ادا کروں جب تک دوسرا فریق مجھے نہ کہے. اب دوسرا فریق باتیں تو بہت اچھی کر رہا ہے، ٹی وی پہ بھی باتیں اچھی کرتے ہیں، پارلیمنٹ میں بھی اچھی باتیں کر رہے ہیں. عملاً وہ ابھی تک سامنے نہیں آئے. عملاً انہوں نے ابھی تک ہم سے کوئی رابطہ نہیں کیا. جب تک وہ ہم سے رابطہ نہیں کریں گے، ہم ثالث کا کردار کیسے ادا کر سکتے ہیں؟ ثالث تو اسی وقت کردار ادا کرتا ہے جب دونوں فریقین اس کے اوپر اعتماد کریں. اب حکومت کا، جب تک حکومت کی طرف سے، حکومت کیا چاہتی ہے، حکومت ان کو کیسے جواب دینا چاہتی ہے، یا حکومت ان کے کتنے مطالبات ماننا چاہتی ہے، یہ ساری چیزیں جب حکومت کی طرف سے ہمارے ساتھ ابھی تک جو ہم سے شیئر نہیں کی گئی، جب تک حکومت ہم سے شیئر نہیں کرے گی، ہم اپنا کردار کیسے ادا کریں گے؟ اچھا، آخر میں ذرا، چونکہ ظاہر ہے باقاعدہ طور پہ بجٹ کے پاس ہونے کے بعد اب امپلیمنٹیشن ایک صرف پوائنٹ دینا ہے. دیکھیں، اس وقت بھی 2/3 اکثریت موجود ہے. اگر نون لیگ وہاں پہ اس وقت اسمبلی موجود ہے، چونکہ ان کی اسمبلی رہتی ہے، ابھی کل ہی وہ بجٹ پاس کر رہے تھے. اگر نون لیگ ساتھ دے دے اس وقت تو 2/3 اکثریت تو موجود ہے. پیپلز پارٹی کا ساتھ دے دے اور کوئی راستہ نکالنے کی کوشش کرے. چونکہ وہاں کی انتظامیہ زیادہ تر جو ہے، چیف سیکرٹری اور جو خاص کر آئی جی ہیں، وہ مرکز کو جواب دہ ہوتے ہیں. وہاں کی حکومت کو تو جواب دہ نہیں ہے. دیکھیے، یہ 9 تاریخ کی کال تھی. 5 تاریخ کو عمر نذیر کو روکا جاتا ہے اور اس کو روک کر اس پہ فائرنگ ہوتی ہے. وہ ان کا ایک جو نوجوان ہے وہ مارا جاتا ہے، دوسرا شدید زخمی ہوتا ہے، عمر نذیر زخمی ہوتا ہے. عمر نذیر نکلنے میں وہاں پہ کامیاب ہو جاتا ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ اس کے ریئیکشن میں اس کی ڈیڈ باڈی پڑی تھی، وہ نہیں دے رہے تھے تو کچھ نوجوان، میں اس کی سپورٹ نہیں کرتا. اس پہ ایک جوڈیشل کمیشن بنا دیں. وہ کہتے ہیں ہمارے بندے مارے گئے، وہ کہتے ہیں ہمارے لوگ مارے گئے، ایجنسیز کے بندے. اس کا حل ہے نا، اس کے ایک جوڈیشل کمیشن بنا دیں. اور آج بھی وہاں پہ موجود ہے، وہاں پہ 2/3 اکثریت موجود ہے. باقی جماعتیں بھی اس میں، پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہ بھی ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں. تو اس کا کوئی سلوشن نکل سکتا ہے اگر نکالنے کی نیت ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج اگر کوئی حادثہ ہو گیا بڑا، جس کی طرف بڑھ رہے ہیں دونوں فریق، بڑھ رہے ہیں جس کی طرف، اگر کوئی بڑا حادثہ ہو گیا تو پھر کون سے الیکشن ہونے ہیں، پھر کون سی حکومتیں بننی ہیں، پھر کون سی 2/3 اکثریت آئے گی. دنیا کے اندر پھر جو تماشا بنے گا، بجائے اس کے کہ ہمیں اس وقت ملک کی نیک نامی ہوئی ہے انٹرنیشنلی، آپ اس پہ بدنامی لے رہے ہیں. ایمنسٹی انٹرنیشنل، UN،
برطانیہ کی اسمبلی، وہی نوجوان جو کشمیری جو پاکستان کی حمایت میں جنگ کے اندر کھڑے تھے وہ آج پاکستان کے خلاف کھڑے. تو ہمیں تھوڑا سا سوچنا چاہیے کہ یہ کیا. اور مولانا صاحب کی پہ بلاول بھٹو صاحب نے کہا تھا کہ اگر مولانا صاحب کردار ادا کرتے ہیں تو ہم سپورٹ کرتے ہیں. بلاول صاحب نے کہا تھا کہ چونکہ انہیں پتا ہے سینسٹیوٹی کا، وہ کہہ رہے تھے کہ چلو ہم نہیں تو مولانا صاحب اس پہ ثالثی کروا دیں، لیکن گورنمنٹ نے ابھی تک کوئی اس پہ رسپانس ہی نہیں دی. چلیں جی، اس میں آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں مزید بھی اس پہ سوالات بھی پوچھنا چاہ رہی تھی. مزید کچھ ٹاپکس میرے پاس تھے پیٹرولیم پرائسز سے متعلق اور جو اسٹیبلائزیشن فنڈ کے نوٹیفیکیشن آیا اس سے متعلق، لیکن وقت ختم ہو چکا ہے. حسن ایوب صاحب، اسلم غوری صاحب اور چودھری منظور صاحب، آپ کا بہت شکریہ مجھے پروگرام میں جوائن. ناظرین، نیوز ٹو نائٹ ود نمرہ عباسی سے اتنا ہی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.